गाड़ी को भी उन्होंने हिट किया। जी वजी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जियो न्यूज़ के नुमाइंदे आसिफ अली भट्टी, हम उनसे मजीद तफसीलात जानेंगे। जी आसिफ बताइए क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी हमें सोर्सेस ने कंफर्म किया है कि जो कॉन्वॉय आ रहा था प्राइम मिनिस्टर का उस पर अटैक किया गया है और इस बारे में मुशीर दाखिला से जो हमारी बात हुई है उनका ये कहना है कि मुकम्मल फुल प्रूफ सिक्योरिटी है प्राइम मिनिस्टर की और जो ब्लू बुक के तहत रिकमेंडेड जो इन्फोर्समेंट है वो की गई है। इसके अलावा साथ में जो इजाफी स्क्वाड था उसकी वजह से जो है वो काफी महफूज रहे हैं प्राइम मिनिस्टर, उनका जो कॉन्वॉय और उनका जो स्टाफ था और बाकी गाड़ियां। और उसके साथ ही ये भी उन्होंने कहा है कि हमने फौरी तौर पर आईजी पंजाब को कहा है कि वो इस बारे में एक इन्वेस्टिगेशन जो है वो टीम बनाएं और फौरी तौर पर इसकी इंक्वायरी करके हमको प्रेजेंट करें। और साथ में जो वफाकी सतह पर जो है एक टीम मुकर्रर कर दी गई है जो कि नेशनल पुलिस ब्यूरो के सरबराह हैं, डायरेक्टर जनरल हैं तारिक खोसा, उनकी सरबराही में एक ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई गई है जिसमें पंजाब और वफाक के पुलिस अफसरान और इंटेलिजेंस हुकाम शामिल होंगे जो कि 24 आवर्स में इब्तदाई जो तफ्तीशी रिपोर्ट है या जो इंक्वायरी रिपोर्ट है वो मुशीर दाखिला को सबमिट करवाएंगे। लेकिन यहाँ पर ये चीज कंफर्म रहनी चाहिए कि जो वज़ीर-ए-आज़म का जो स्क्वाड होता है बेसिकली उसकी जो सिक्योरिटी जो मेंटेन की जाती है उसमें एक तो रूट लगाया जाता है और रोड के दोनों अतराफ मुकम्मल जो है वो सिक्योरिटी कॉर्डन ऑफ होता है और आम किसी भी शख्स को जो है वो उस रूट पे जाने की इजाजत नहीं होती। कई दफा ट्रैफिक को भी रोका जाता है। और पिछले कुछ अरसे में जो चीज सामने आई है उसमें जो प्राइम मिनिस्टर का जो रूट है उसको चेंज नहीं किया जा रहा था जो हमारी इंफॉर्मेशन है। और उसमें जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि प्राइम मिनिस्टर जिस रूट को इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में वज़ारत दाखिला के हुक्काम का कहना है कि उसकी मुकम्मल मॉनिटरिंग और स्कैनिंग जो है वो भी की जा रही थी, लेकिन उसके रूट को चेंज नहीं किया गया था। ऑल्टरनेट रूट्स रखे जाते हैं साथ ही में, लेकिन इस मामले में जो आज का वाकया हुआ इसके बारे में अभी तक वज़ारत दाखिला के हुक्काम ने आसिफ ये बताइएगा क्या इस हवाले से कोई इत्तला खुफिया इदारों के पास मौजूद थी? कल रात में इस्लामाबाद में हाई अलर्ट कर दिया गया था, क्या वजूहात थी इसकी? देखिए इंफॉर्मेशन जहां तक है इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन तो ऑलरेडी सिक्योरिटी इदारों के पास है कि अहम शख्सियात को हुकूमत में जो इस वक्त हैं और जो हुकूमत से बाहर हैं उनकी सिक्योरिटी को खतरात लाहक हैं। लेकिन इस बात की 100% कंफर्मेशन अभी तक नहीं की गई है कि स्पेसिफिकली प्राइम मिनिस्टर को टारगेट बनाने के बारे में कोई इंटेलिजेंस हुकाम को इतला मिली हो। लेकिन ये चीज चूंकि एक अरसे से इन प्रैक्टिस रही है कि जितने भी आला हुकाम हैं चाहे वो हुकूमत में हों या हुकूमत से बाहर हों और उनकी सिक्योरिटी को मेंटेन किया जाता है और फुल प्रूफ सिक्योरिटी के अरेंजमेंट्स किए जाते हैं। रिसेंटली शहीद रहमान जो है वजीर इत्तलात, उनको जो सिक्योरिटी थ्रेट के बाद उनको बुलेट प्रूफ गाड़ी जो है मर्सिडीज जो है वो फराहम की गई है और उन्होंने खुद भी कंफर्म किया कि वो इनसिक्योर फील कर रही थी और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बार बार उनको ये इन्फॉर्म किया था कि इंटेलिजेंस इत्तलात के मुताबिक उनकी जान को खतरा है, जिसके बाद उनको जो है वो एक जो गार्ड्स का जो है एक कॉन्वॉय साथ दिया गया है और साथ में बुलेट प्रूफ गाड़ी भी उनको फराहम की गई है। इसी तरह से जो बाकी आला हुकाम हैं जो गवर्नमेंट के वज़रा हैं जिनकी सिक्योरिटी थ्रेट जिनको मिलते हैं या जिनके बारे में इंटेलिजेंस रिपोर्ट होती है उनको सिक्योरिटी फराहम की जाती है। लेकिन जहां तक प्राइम मिनिस्टर का मामला है इसमें तो ऑल द टाइम 24 आवर्स उनको जो सिक्योरिटी फराहम की जाती है बीइंग ए प्राइम मिनिस्टर वो तो बियॉन्ड दी जिसे कह सकते हैं आपके वो अक्रॉस द बॉर्डर होती है जहां भी वो जाते हैं। आसिफ अली भट्टी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। आसिफ आपसे मजीद तफसीलात हासिल करेंगे। अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर जो मनाजिर आप देख रहे हैं ये उस गाड़ी के हैं जिसके ऊपर गोली का वाज़ेह निशान आप देख सकते हैं। ड्राइवर साइड पर अगला शीशा जो है उसमें ये गोली का निशान नजर आ रहा है। और इस गोली को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि जिस चोटी की बात की जा रही थी, जिस पहाड़ी की बात की जा रही थी, उस पहाड़ी से जो फायरिंग की गई है इस गाड़ी पर और ये जो निशानात देखने में आ रहे हैं ये वो निशानात हैं जो गोली से आए हैं। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है जियो न्यूज़ के तज्ज़ियाकार हामिद मीर। जी हामिद साहब क्या तफसीलात हैं आपके पास? देखिए जैसा कि आप ये गाड़ी दिखा रहे हैं जिस पर के फायर हुआ है, ये प्राइम मिनिस्टर की गाड़ी है, बुलेट प्रूफ गाड़ी, और आपको नजर आ रहा है कि इस गाड़ी की राइट साइड पर फायर लगा है जो ड्राइवर वाली साइड है और आपको उसमें जो ड्राइवर का हैंडल है वो भी नजर आ रहा है
اور جو لوگ اسلام آباد کو جانتے ہیں انہیں یہ اچھی طرح سمجھ آ جائے گی کہ وہ جو پہاڑی ہے جس پر قائد اعظم کی شبیہ ہے اور اتحاد، ایمان اور تنظیم بھی لکھا ہوا ہے بڑا بڑا، وہ جو پہاڑی ہے وہ جب آپ اسلام آباد سے ایئرپورٹ کی طرف جاتے ہیں تو وہ رائٹ سائڈ کی طرف آتی ہے وہ پہاڑی، اور اگر فائر اس پہاڑی سے ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ فائر اس وقت ہوا ہے جب یہ گاڑی پرائم منسٹر ہاؤس سے یوسف رضا گیلانی صاحب کو لینے کے لیے ایئرپورٹ کی طرف جا رہی تھی، اور اسی لیے فائر جو ہے وہ ڈرائیور کی والی سائڈ پہ لگا ہے، اور پرائم منسٹر جو ہے وہ عام طور پہ لیفٹ سائڈ پہ بیٹھتے ہیں، ان کا گن مین بھی لیفٹ سائڈ پہ بیٹھتا ہے۔ تو فی الحال وثوق کے ساتھ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ فائرنگ اس وقت ہوئی جب پرائم منسٹر گاڑی کے اندر موجود تھے، کیونکہ اگر یہ فائرنگ جو ہے رائٹ سائڈ سے ہوئی ہے اور فائر کے نشانات بھی ڈرائیور والی سائڈ پہ ہیں جو کہ رائٹ سائڈ کی طرف ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ گاڑی اس وقت پرائم منسٹر کو ایئرپورٹ سے لینے جا رہی تھی اور فائر بھی اس وقت ہوئے ہیں، لہٰذا ابھی وثوق سے نہیں کہا جا سکتا کہ پرائم منسٹر فائرنگ کے وقت گاڑی کے اندر موجود تھے۔ حامد میر صاحب، جی حامد میر صاحب یہ بتائیے کہ جس طرح کے ہم نشان دیکھ رہے ہیں، 2 گولیاں ٹکرائی ہیں جس طرح کہ آپ نے بتایا اگلے حصے سے اس سیدھے ہاتھ پر، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اگر گولیاں زیادہ ہوتی ہیں، بلٹ پروف گاڑی ہونے کا کیا فائدہ ہے؟ اگر زیادہ گولیاں ہوتی ہیں تو لگتا ہے نقصان زیادہ بھی ہو سکتا تھا۔ جی یہ آپ بالکل درست فرما رہے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ایک بہت بڑا سیکیورٹی لیپس ہے، اور جس جگہ پر یہ فائرنگ ہوئی ہے اس کے بالکل قریب ہی کوہوٹا ریسرچ لیبارٹریز کا دفتر بھی ہے، اس کے قریب ہی افواج پاکستان کے بہت سے اہم دفاتر ہیں، یہ ہائی سیکیورٹی زون ہے، اور جب پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ کی موومنٹ ہوتی ہے اس علاقے میں تو اس وقت یہاں پہ سیکیورٹی کو بہت زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے، تو یہ بات ابھی تک ناقابل فہم ہے، یہ بات ابھی تک بہت سے لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو پہاڑی ہے یہاں پہ عام طور پہ پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کی موومنٹ کے دوران پولیس یا رینجرز یا فوج کے جو جوان ہیں ان کو تعینات کیا جاتا ہے، تو یہ کیسے ہوا کہ وہ اس وقت وہاں پر موجود نہیں تھے؟ اور اب سب سے اہم ترین سوال یہ ہے کہ اگر پرائم منسٹر کے قافلے پہ فائرنگ ہوئی ہے تو وہ جو آدمی ہے جس نے فائرنگ کی ہے وہ پہاڑی کے اوپر تھا، تو اسے یقیناً گرفتار کیا جا چکا ہوگا اسے، اور وہ اگر وہ گرفتار ہو چکا ہے تو پھر اس سے تحقیقات بھی ہو سکتی ہیں، کیونکہ وہ وہاں سے بچ کے بھاگ نہیں سکتا، کیونکہ وہ علاقہ ایسا ہے کہ وہاں پہ پرائم منسٹر کی جب موومنٹ ہوتی ہے تو وہاں پہ بہت زیادہ سیکورٹی فورسز کی پریزنس ہوتی ہے، اور اگر اوپر سے فائرنگ کی ہے تو یقیناً فوری طور پر اس پہاڑی کو گھیرا ڈالا جانا چاہیے تھا، اور وہ آدمی کو گرفتار کرنا جو ہے میرے خیال میں وہ گرفتار ہو چکا ہوگا، لیکن اگر خدا نہ خواستہ وہ گرفتار نہیں ہوا تو پھر تو یہ بہت ہی بڑا سیکورٹی لیپس ہے، اور یہ جو پرائم منسٹر کی گاڑی پہ فائرنگ ہے اس سے بھی بڑا سیکورٹی لیپس ہے کہ وہ آدمی کیوں گرفتار نہیں ہوا، کیونکہ اس آدمی کے وہاں سے بھاگنے کے جو چانسز ہیں وہ کم از کم میری عقل میں نہیں آتے، وہ آدمی وہاں سے بھاگ نہیں سکتا، کیونکہ پہاڑی سے نیچے اتر کے بھاگنا یہ بہت مشکل کام ہے، کیونکہ وہاں پہ پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ کی موومنٹ کے دوران وہاں پہ بہت زیادہ سیکیورٹی ہوتی ہے۔ تو 2 چیزیں ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ لگ یہ رہا ہے کہ یہ جب گاڑی پرائم منسٹر کی جا رہی تھی ایئرپورٹ کی طرف اس وقت فائرنگ ہوئی ہے، اس وقت شاید پرائم منسٹر اس گاڑی میں موجود نہیں تھے، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو فائرنگ کرنے والا شخص ہے وہ وہاں سے بھاگ نہیں سکتا، اس کا گرفتار ہونا بہت ضروری ہے، یا تو وہ گرفتار ہو چکا ہے یا پھر وہاں پہ اس کی گرفتاری کے لیے آپریشن چل رہا ہوگا، لیکن اس کا وہاں سے اگر وہ بھاگنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر تو یہ بہت ہی بڑا سیکورٹی لیپس ہے۔ حامد صاحب، اب سے کچھ دیر پہلے ہماری بات ہوئی تھی وزیر اطلاعات و نشریات شہری رحمان صاحبہ سے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وزیر اعظم بالکل خیر خیریت سے ہیں۔ کیا آپ کی کسی پیپلز پارٹی کے کسی رہنما سے یا کسی بندے سے بات ہوئی ہے؟ ان کا کیا موقف ہے اس انسیڈنٹ کے بارے میں؟ دیکھیے، پیپلز پارٹی کے جو ہائی اپس ہیں وہ پہلے سے بہت زیادہ ویجیلنٹ تھے، خاص طور پہ آصف علی زرداری اور پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی جو ہیں، ان کو تقریباً 2 ہفتے سے یہ وارن کیا گیا تھا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، اور اسی لیے آصف زرداری صاحب جو ہیں انہوں نے اپنی لوکیشن بھی تبدیل کی ہے، اور وہ بار بار اپنی